फिर फरमाते हैं एजित उत्तम अभ्यागत अलख ने आराधो मोरा भाई और सर्वे भूत केरा वासा जानो जी। फरमाते हैं कि ए मेरे भाई, इस नाकाबिले बयान बेहतरीन मेहमान को याद करो। मौला को भी गेस्ट बना दिया है कि मौला अगर हमारे दिल में आया है, मौला को हम दावत देते हैं। और मौला का भी फरमान है कि मेरे लिए सबसे अच्छा जो घर रहने का है वो एक मोमिन का दिल है। यानी हमको अपने दिल को इतना साफ करना है कि उस मेहमान को हम इनवाइट कर सके। ऐसा मेहमान जो दीन दुनिया का मालिक, बादशाहों का बादशाह है, उसको अगर हमारे दिल में बुलाना है, मेहमान बनाना है, तो हमें अपने दिल को कैसा पाक करना होगा। उसमें कोई बीमारी, गंदगी होगी तो बेशक ऐसा मेहमान तो नहीं आ सकता है। अगर ऐसा मोमिन जो साफ और पाक है, जिसका दिल जिंदा है उसके जिक्र से, उसी दिल में इमाम की तशरीफ आवरी एज मेहमान इमाम आते हैं उसके दिल में। बाकी तो कौन है? भूतों का ठिकाना। अब यहाँ पे क्या मुर्दों की बात हो रही है, जो लोग कब्रिस्तान में, उनकी बात हो रही है? नहीं नहीं दोस्तों, यहाँ पे जो बात हो रही है वो ये कि जो लोग, जिनके दिलों में ये रूहानी और अक्लानी बीमारियां हैं, जिनको एहसास भी नहीं है कि अपने दिल को साफ करना है ताकि इस मेहमान को हम दावत दे सके आने के लिए, उनका जो दिल है वो मुर्दा है, जिंदा नुमा मुर्दा है। वो इंसान तो है लेकिन जिंदा नुमा मुर्दा है। इस पे एक और फरमान इमाम का याद आता है। मौला फरमाते हैं कि भाई तुम्हारे सामने दो रास्ते हैं, एक रास्ते इंसान का है, जो एक रास्ता जानवर का है, दूसरा जो रास्ता है वो फरिश्ते का है। अब तुम्हारे ऊपर है कि तुम किस रास्ते को चाहते हो। तो जो शख्स गफलत में रहता है, इल्म हासिल नहीं करता, इन तमाम चीजों को नहीं समझता है, तो उसकी मिसाल क्या होगी? भूतों का ठिकाना। फिर फरमाते हैं जी खट घड़ी पाछली रहनी रहे, त्यारे तमे जागो मोमन भाई जी, जागी जागी आपना अलख ने आ रहा था। ऐ मेरे भाई, जब रात की 6 घड़ियां बाकी रह जाएं, 6 घड़ियां, उस वक्त तुम नींद से बेदार हो जाओ और होशियार होकर अपने मौला को याद करो। अगर 6 घड़ियों की कैलकुलेशन करते हैं तो सुबह 3 बजे उठना चाहिए। एक मोमिन जो है वो 4 बजे नहीं उठता है, वो 3 बजे उठता है। इसकी वजह यह है कि 4 बजे उठ के अगर हम बैठ जाए, अगर हमारा ध्यान फौरन से लग जाए, तो क्या कहना उस मोमिन का, क्या कहना उस मोमिन का। 3 बजे हमारे पीर, जो हमारी माँ है, जो हमें माँ बन के समझाती है, हमारा पीर हमें समझा रहा है कि 3 बजे उठना। क्यों? कि 3 बजे उठ के अपने आप को तैयार करो, गिरियाजारी करो, जिक्र करो, मांगो, नियत बांधो, फिर जाके 4 बजे तुम इबादत में बैठो, तब तुम कुछ पाओगे। अब 3 बजे उठ के ये नहीं कि हम वॉइस सुनना शुरू कर दें। 3 बजे जो है वो बातचीत का टाइम है, हमें गिरियाजारी करनी चाहिए, जिक्र करना चाहिए बाआवाज बुलंद, ताकि हम जो है अपना आप जो है वो कनेक्ट कर सके, अपने थॉट्स को इमाम के ध्यान में डाल सके, कनेक्शन के साथ जो है। इसके बाद जब हम 1 घंटा गिरियाजारी, जिक्र, तस्बीहात करने के बाद जब हम 4 बजे इबादत में बैठते हैं, तो हम बहुत सुजाग होते हैं। जैसे इमाम ने जो अल्फाज फरमाया कि चौकसाई से तुम इबादत में बैठो, तो चौकस और सुजाग होकर जो इबादत में बैठना है वो ऐसा बैठना है। रिमेंबर, यहाँ प्रिटेंशन की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे उन लोगों की बात हो रही जो हकीकी तौर से दिल से इमाम के करीब होना चाहते हैं। सुल्तान अहमद शाह का भी फरमान है कि एक मोमिन जो है वो 3 बजे उठता है, 4 बजे नहीं, वो 3 बजे उठता है। हाँ, ये अलग बात है कि हमारी फिजिकल लाइफ जो है बहुत डिफिकल्ट है, हम बिजी हैं, ये इमाम ने हमारे लिए बहुत आसानी रखी है। यहाँ तक कि इमाम ने फरमाया है कि आप इबादत में उठ के बैठ जाएं, आपको नींद भी आ जाए तो आपको गुनाह नहीं, सवाब ही है। लेकिन यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो ये है, जब हम नूरानी वक्त की बात करते हैं, आब शिफा पीने की बात करते हैं, तो हमारे अंदर ये सवाल उठना चाहिए कि हम क्या चाहते हैं। जैसा हम चाहते हैं ऐसी हमें मेहनत दरकार है। मिसाल के तौर पे किसी भी डॉक्टर को डॉक्टर बनने के लिए, लॉयर को लॉयर बनने के लिए दुनिया में कितने साल की मेहनत करनी पड़ती है। अगर हम दुनिया में किसी चीज को पाने के लिए इतनी मेहनत करते हैं जो कि फानी है, जो कि खत्म हो जा रही है, एक डॉक्टर डॉक्टर की डिग्री लेके कब्रिस्तान में नहीं जाने वाला है,
तो अगर हम जानते हैं कि फानी दुनिया के लिए हम इतनी मेहनत करते हैं, तो रूहानी दुनिया के लिए, रूहानियत को पाने के लिए हमें कैसी मेहनत करनी चाहिए, वो मेहनत हमें पीर यहां समझा रहे हैं। फिर फरमाते हैं, जी भड़े पीर सदर दीना ही जुग पाछली रहनी, सत केरी वाट केरी विरले जानो जी। पीर सदरुद्दीन फरमाते हैं भाई कि इस जमाने की मिसाल रात के पिछले हिस्से जैसी है, लेकिन हक की इस राह को जानने वाला बहादुर शायद ही कोई होगा। पिछली रात यानी कि आखिर वक्त है, आखिर का टाइम है, सुबह होने वाली है, तमाम राज खुल जाएंगे। जो रात का वक्त है, राजदारी का वक्त है, उस वक्त अगर जिसने इमाम की शनाख्त को पा लिया तो वो इमाम की कुर्बत को जल्द पहुंच जाएगा। जब सुबह होगी, रोशनी होगी, तमाम चीजें अयां होंगी, अगर उस वक्त हम पा जाते हैं किसी भी चीज को, तो वो राज नहीं होता, वो तो खुलेआम सबको नजर आ रहा है। राज पाना, ये जो बात है वो रात की इबादत की बात है। इस इबादत के वक्त को संभालने के लिए, इनकरेज करने के लिए न्याज की जो प्रैक्टिस है वो सुबह के वक्त रखी गई है, ताकि हम तमाम जो है वो सुबह उठ के इस नूर को पीने के लिए इबादत के वक्त हाजिर हों। बहुत सारे गिनान हैं जिसमें जो है पीरों ने आबे शिफा की बात की है। यहाँ पे हम एक ही गिनान की बात करते हैं। अब सवाल ये होगा कि भाई हम रात को जो है क्यों न्याज नहीं रखते हैं? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि आदम को जो है 40 सुबहों में गूंदा गया, उसको तैयार किया गया। खुदा ने अपने दोनों हाथों से 40 सुबहों में उसको गूंदा और फिर तमाम फरिश्तों को हुक्म दिया कि तुम आदम को सजदा करो। 40 सुबहों में, यानी कि 40 सुबहों में जो इसमें आजम की उसने प्रैक्टिस की, वो ऐसी प्रैक्टिस थी कि उसने अपना दर्जा इतना ऊंचा किया कि वो खुदा का खलीफा बना और तमाम फरिश्तों को हुक्म दिया गया कि तुम उसको सजदा करो। ये बड़ाई है, ये खूबी है इस सुबह के वक्त की, जो कि नूरानी वक्त है। इस नूरानी वक्त को संभालने के लिए हमें न्याज की प्रैक्टिस भी मॉर्निंग में दी गई है, ताकि हम इस न्याज की प्रैक्टिस के जरिए से इस इल्म को पाए कि इमाम की शनाख्त कितनी जरूरी है। और इमाम की शनाख्त अगर चाहिए हमें, तो हमें 6 पहर जो हमें पीर ने समझाया, हमारी इबादत को संभालना होगा, दिन के वक्त हमारे आमाल को संभालना होगा, जिक्र में रहना होगा, गिरियाजारी करनी होगी। यानी कि इतने मल्टीपल मीनिंग्स हैं एक प्रैक्टिस के, इतने ब्रॉड मीनिंग है, इसको हम नैरो डाउन कॉन्क्रीट वे में नहीं देख सकते हैं, इतने ज्यादा मीनिंग्स हैं। इमाम ने फरमाया, हमने तो 2-3 मीनिंग की बात की, इमाम ने तो कहा सैकड़ों मीनिंग है। तो क्या हमने सैकड़ों मीनिंग की बात की है? नहीं की है। लेकिन इतने मल्टीपल मीनिंग्स हैं, इसका मतलब यह है कि कितना हमें इस पे गौर करने की और समझने की जरूरत है कि न्याज क्यों और क्या। फिर दूसरा सवाल जो होगा वो ये होगा कि भाई न्याज फ्राइडे को क्यों? अगर इवनिंग में, एवरीडे इवनिंग में नहीं है, तो फ्राइडे को क्यों? तो फ्राइडे जो है रिप्रेजेंट करता है प्रॉफिट मोहम्मद के दिन को। प्रॉफिट मोहम्मद जो हमारे आखिरी पैगंबर थे, खातमुल अंबिया, उनका दिन जो है वो फ्राइडे का है। उस दिन की रिकॉग्निशन में हम फ्राइडे को न्याज पीते हैं, कांग्रेगेशन में जाके न्याज पीते हैं, ये एक्नॉलेज करते हैं कि हमारा पैगंबर जो है वो फ्राइडे की मिसाल पर है। और फ्राइडे को कांग्रेगेशन में न्याज पीना यानी कि ये एक्सेप्ट करना कि हमारे प्रॉफिट ने हमारे लिए 2 चीजें छोड़ी हैं। वो 2 चीजें क्या है? एक उनकी किताब कुरान शरीफ और दूसरी उनकी आले नबी औलाद अली, हमारे इमाम। फ्राइडे को न्याज पीना, ये मानना, ये एक्सेप्ट करना कि जो आखिरी पैगंबर थे वो हमारे तरीके में पहले पीर थे, और इस पीर ने, इस मां ने हमारे लिए 2 चीजें छोड़ दी हैं। क्या? एक उनकी आल और एक कुरान। फ्राइडे को न्याज पीना, हम ये एक्सेप्ट करते हैं कि हम ये दोनों चीजों को हम मानते हैं और इस फरमान को मानते हैं, और इसीलिए उस न्याज को पीते हैं कि हम रेकग्नाइज करते हैं कि प्रॉफिट मोहम्मद हमारे पैगंबर हैं और उन्होंने हमारे लिए ये 2 चीजें छोड़ी हैं। फिर सवाल आता है कि चांद रात को न्याज क्यों?
تو چاند رات اپنے اندر خود ایک ٹاپک ہے، تو انشاءاللہ جب ہم چاند رات کی بات کریں گے تو چاند رات کے ڈیٹیل میں جائیں گے. یہاں پر ہم نے بہت ساری باتیں آج نیاز کے حوالے سے کی. گنجائش یہ ہے کہ ہم ہر ایک بات کو ڈیٹیل میں کر سکتے ہیں. علم کی ضرورت، علم کے معنی، روحانی بیماریاں، عقلانی بیماریاں، بہت ساری چیزیں، اعمال کی پاکیزگی. چونکہ نیاز جو ہے ایکچولی بہت براڈ کانسیپٹ ہے، تو اس کو اس طرح سے ہم نے آج سمجھا. لیکن ہم انشاءاللہ تعالی کنٹینیو کر سکتے ہیں اعمال پہ بات کرنا، علم پہ بات کرنا، اور جماعت کھانے کی پریکٹسز بھی ہم اس بات کو جاری رکھیں گے. تو یہاں پر کسی بھی ساتھی کے پاس کوئی کوشچن ہے، کوئی کامنٹ ہے تو آگے آئے. آپا یالی مدد. ملائی مدد. آپا ہم نیاز کا جو تھاپنے کی، کھڑے رہنے کی اور بیٹھنے کی ہم 3 دعائیں کرتے ہیں، اس کا کیا سمبولک ہے؟ ہم جو دعا کرتے ہیں نیاز تھاپن جی، تو جو ہے وہ دعائیں جو ہے ایکچولی انٹینشن باندھنے کو مقصد ہے کہ ہم اب آب شفا کو پوری جماعت کے لیے استھاپن کر رہے ہیں. تو جماعت پوری انٹینشن کے ساتھ اس میں ایک ہو جاؤ، اور پھر ہم دعا پڑھتے ہیں، سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، رائٹ، جب استھاپن کرتے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے ہم بیٹھ کے دعا پڑھتے ہیں کہ ہم نے شکر گزاری کی کہ امام نے ہمارے لیے یہ نیاز جو بھرپور ہے برکات سے وہ ہمیں دی. اور اس کے بعد ہم سمبولکلی اس کو بند کرتے ہیں کہ بھائی اس وقت جو ہے یہ جو ہماری کریا تھی وہ مکمل ہوئی، اور اب ہم دنیا کی طرف لوٹ کے جا رہے ہیں، دنیا کے کام کر رہے ہیں. مقصد یہ نہیں کہ اس کو ہم بھول جا رہے ہیں، لیکن یہ کہ ہم شکر گزاری کے طور پہ اس کو بند کرتے ہیں، نیاز کے کنب کو، اور پراپرلی ہر چیز کو پاک صاف کر کے فزیکلی چیزوں کو رکھتے ہیں، اور دل میں اس کی نورانیت، اس کی حقیقت، اس کی یاد لے کے ہم دنیا والے کام پر نکل جاتے ہیں. تو یہ نیت باندھنے کے لیے، شکر گزاری کے لیے، اور جماعت کے لیے جو بھی ہم دعا پڑھتے ہیں، ہم جو سورہ شفا پڑھتے ہیں، پھر یا امام زمان، یا مولانا انت قوتی و انت سندی، جب ہم دعا کی بات کریں گے تو ان دعاؤں میں کیا مقصد ہے کہ میرا بھروسہ، میرا توکل سب تجھ پر ہی ہے. یعنی کہ ہم دعا مانگتے ہیں، اس بات کو ایکسپٹ کرتے ہیں کہ یا مولا جو بھی میں نے انٹینشن کیا، جو بھی میں نے کریا کی، جو میں نے نیاز کیا، میرا پورا بھروسہ، میرا پورا توکل یہ ہے کہ یہ آب شفا مجھے شفا دے گا میری روحانی بیماری سے اور میری عقلانی بیماری سے. سمبولکلی ان دعاؤں کے ساتھ ان میننگ کو رکھا گیا ہے، لیکن جب ہم اس کو سمجھتے نہیں ہیں تو اس کا فائدہ بھی نہیں پا سکتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی what I will do because of your question فہمیدہ، کہ اس کی دعاؤں کو ہم لے لیتے ہیں اور دعا کو بھی ہم ڈسکس کرتے ہیں تاکہ ہم اچھی طرح سمجھے جب یہ دعا پڑھی جاتی ہے تو how to stay connected to each word. انشاءاللہ. Thank you for asking this beautiful question. تھینک یو آپا. یالی مدد. ملائی مدد. جو ہم آخری دعا کرتے ہیں نا جی گھٹ پاٹ بند کرنے کے بعد، جی دعا دیو گھٹ پاٹ قائم کرن جی، جی تو مجھے لگتا ہے کہ اس کا میننگ یہی ہے کہ آج تو ہم نے گھٹ پاٹ بند کر دیا، لیکن ہم یہ ہمیشہ کرتے رہیں گے. بالکل بے دعا شک. دیو گھٹ پاٹ قائم کرن جی. بالکل بالکل آپ نے بالکل صحیح بولا کہ قائم کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ ہمیشہ، کبھی نہ ختم ہونے والا. تو جب ہم شکر گزاری کر کے جب ہم بند کرتے ہیں اور قائم کا لفظ استعمال کرتے ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ پروسیس اینڈ ہو گیا. اٹ از دیر، اٹ از کنٹینیو. سو یو آر ایبسولوٹلی رائٹ. ونڈرفل پوائنٹ. تھینک یو فار برنگنگ اٹ اپ. تھینک یو یالی مدد. یعنی مدد. آپا ایک اور کوشچن ہے. جی نیاز کی پیالی جب ہم ہاتھ میں لے کے ابھی تو بہت بڑی لائن ہوتی ہے، تو مختصری ہم مولا سے ہم دعا کرتے ہیں کہ ہم حقیقتی جماعت کو سمجھ دے اور گد پہ راضی ہو. تو اس کا کچھ ہے کہ کتنی ہم کو لمیٹیشن میں دعا کرنی چاہیے؟ بالکل. ایکچولی یہ پوائنٹ، اس کا مطلب دیٹس اے ویری گڈ کوشچن. یہ فرمان جو میں نے زنگ بار کا جو پڑھا تھا، اس میں ایکچولی امام نے فرمایا، مولا فرماتے ہیں کہ تم صاف دل سے رہو گے اور تمہیں انتہائی فائدہ ہوگا. پھر آب شفا پینے وقت اور دعا کے وقت تم اپنے حق میں اچھا مانگو تو بہت فائدہ ہے، لیکن اپنے دین بھائیوں کے حق میں دعا مانگو گے تو اس کا زیادہ فائدہ ہوتا ہے.
تو جب ہم نیاز کی لائن میں لگتے ہیں، اور آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ بہت لمبی لائن ہوتی ہے، اس کا فائدہ اٹھانا ہے. جب ہم لمبی لائن میں لگتے ہیں تو ایک مومن جو ہوتا ہے، علم والا مومن، وہ کیا کرتا ہے؟ کسی سے باتیں نہیں کرتا ہے، ادھر ادھر کپڑوں کو نہیں دیکھتا ہے، اس کی آنکھیں بند ہوتی ہے، وہ دعا کرتا ہے. کیا دعا کرتا ہے؟ کہ یا مولا پوری اسماعیلی جماعت جہاں بھی ہے مولا، یا مولا تو اس کو نور سے بھرپور کر، اس کو حقیقی علم عطا کر، ان کی ہر مشکل آسان کر. پوری جماعت کے لیے خوب دعائیں کرتا ہے. اس کے بعد جماعت کھانے میں جو حاضر موجود ہے، یا مولا یہ میرے بھائی بہن جو موجود ہے مولا، ان تمام کی جو بھی نیک امیدیں تو پوری کرنا مولا، تو ان کی ہر مشکل آسان کرنا مولا. خوب دعائیں کرے، خوب دعائیں کرے. اور پھر آخر میں جب نیاز کی پیالی تک پہنچے، جو خود کے لیے دعائیں چاہیے ہو نا، وہ جماعت کے لیے دعائیں کرے. کیونکہ ہمیں جو اپنے لیے پسند ہے وہ اپنے بھائی بہنوں کے لیے زیادہ پسند ہونا چاہیے. اور امام یہی فرماتے ہیں کہ تم اگر اپنے دین بھائی بہنوں کے لیے دعا کرو گے تو تم کو زیادہ فائدہ ہوگا. اور آخر میں یہ کہنا چاہیے کہ یا مولا اگر مولا تو رحمان ہے، تو مہربان ہے مولا، تمام جماعت کو دینا مولا. اس کے بعد مولا اگر تیری نور نظر اس غریب پر پڑ جائے مولا تو اس غریب کو بھی نوازنا. آمین. اور نیاز پی لا. لائن ایکچولی ہمارے لیے ایک وجہ بن گئی ہے کہ ہم اس سے ثواب کمائیں. تو جب لائن میں لگتے ہیں تب ہمیں جماعت کے لیے خوب دعا مانگنی ہوتی ہے، وہ ضائع کرنے کا وقت نہیں ہے. اور اسی طرح سے جب ہم اس طرح سے کنورسیشن کرتے ہیں، امام سے بات چیت کرتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں، تو ہمارے دل کے اندر جو نا وہ نرمی پیدا ہوتی ہے. اور جب تک ہم نیاز تک پہنچتے ہیں تو ہمارے اندر اس نیاز کی اتنی عزت ہوتی، کیونکہ ہم نے اس نیاز کے ایکٹ کی وجہ سے اتنی ساری دعائیں کی، اور اس کو نور کا پانی سمجھ کر مان کر جب ہم پیتے ہیں، ہمارا ایمان میں بھی اضافہ ہوتا ہے. ایمان بھی درجات میں ہے. جتنا زیادہ مومن کانشیس ہوتا ہے اور امام سے جتنی بات چیت کرتا ہے، اپنے آپ کو کنیکٹڈ رکھتا ہے، اپنے تھاٹس کو کنیکٹڈ رکھتا ہے، اور پھر نیاز پیتا ہے، تو وہ نیاز کتنا نور سے بھرپور، اس کے دل کے اندر جب وہ نیاز پیے گا اپنے جسم کے اندر، اس کی روشنی کو، اس کی برکات کو وہ محسوس کرے گا. تو نیاز پیتے وقت ہمیشہ ایک مومن جو ہے وہ کبھی بھی سیلفش نہیں ہوتا ہے. مومن جو وہ اپنے لیے دعا نہیں کرتا ہے، ہمیشہ جماعت کے لیے دعا کرتا ہے. اور پھر کہتا ہے کہ مولا اگر تیری مرضی ہو تو اس غریب کو بھی نواز دینا. بیوٹیفل کوشچن. تھینک یو فار آسکنگ. تھینک یو آپا. کوئی اور سوال؟ مس نعمت ایک کوشچن میری طرف سے. ہمارے جماعت خانے میں کیا ہوتا ہے کہ جب وہ گھٹ پاٹ کے دھاگے بنتے ہیں نا، جب بن کے آتے ہیں تو اس کو ایک دن اراؤنڈ میں دعا کے ٹائم پہ اور پوری نیاز کی کریا کے ٹائم پہ رکھتے ہیں. واٹ از دا سمبل فار دیٹ؟ آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا، پاکستان میں ہم نے دیکھا ہے کہ بھئی جو نیاز کی جو دعا ہوتی ہے اسی کے درمیان میں جا کے لوگ پیالے میں پیسے ڈال دیتے ہیں کہ مشکل ہے اگر آپ کے پاس تو آپ اس وقت پیسے ڈالیں گے تو آپ کی مشکل آسان ہوگی. آپ نے دیکھا ہوگا. تو کہنے کا مقصد یہ کہ یہ تمام پریکٹسز جو جہاں یہ چیزیں جو ڈفرنٹ ہمیں مل جاتی ہیں، اس کا مقصد ایک ہی ہے کہ ہمارے دل کے اندر یہ خواہش ہے کہ ہم کسی طرح سے ایمان کے نور سے کنیکٹ ہو جائیں. اور جس کا جیسا ایمان ہوتا ہے کہ بھئی میں اس وقت پیسے ڈال دوں یا اس وقت دھاگا رکھا ہے، دھاگا سمبولکلی کیا کر سکتا ہے ہمارے لیے؟ کچھ بھی نہیں. دھاگے کی جو رسم تھی اس زمانے میں، جب امام ہم تک نہیں پہنچ سکتے تھے، ہمارے پیر ہم سے دور رہتے تھے، اس وقت مٹی کی گولیاں ہمارے پاس ہوتی تھی، دھاگے ہوتے تھے، ٹو ہیو سم تھنگ فزیکل ٹینجیبل، کہ بھئی ہمارے پاس یہ ہے جس سے ہم اپنے آپ کو فیل کریں کہ ہمارے پاس کوئی کنیکشن ہے. امام کے دیدار، امام کے چہرے کو دیکھتے سال گزر جاتے تھے. آج قیامت کا زمانہ ہے، امام کو ہم انٹرنیٹ پہ ایوری ڈے دیکھ سکتے ہیں، ہمیں امام کی ایکٹیویٹی ایوری ڈے پتا ہے. تو دنیا بہت چینج ہو گئی ہے، لیکن جو پرانی رسمیں ہیں کچھ جماعت خانوں میں چلی آ رہی ہیں، وہ چلی آ رہی ہیں. مقصد جو ہے وہ ظاہر میں نہیں ہے، مقصد جو ہے وہ اس کے باطن میں ہے. ظاہر جو ہے وہ باطن کا دروازہ ہے. تو ظاہر میں دھاگے ہیں یا اس وقت پیسے ڈالنا، جو بھی آپ مثال دیکھیں، جو بھی ڈفرنٹ پریکٹسز دیکھیں، اس کے باطن پہ نگاہ رکھنی چاہیے. آئی ہوپ. تھینک یو سو مچ. شکر الحمدللہ. کوئی اور سوال؟ آپا ایک اور ہے. جی جی. ہم لوگ جو ہے آج کل ابھی اگربتی کرتے ہیں، نیاز جب ہم لوگ کرتے ہیں، لگاتے ہیں تو اگربتی سے کرتے، دعا کے بیچ میں جب جو بھی ہے، تو وہ اگربتی کا پہلے تو وہ لوبان ہوتے تھے، اب اگربتی کی ہے، تو اس کا کیا ہے؟ خوشبو کا اس کیا تعلق ہے؟ یہ پیروں کے وقت سے ہے، لیکن بالکل بالکل. ہم اس کا تعویل چاہتے ہیں.
जी सुभान अल्लाह, आपने सवाल भी जबरदस्त, तावील का लफ्ज भी इस्तेमाल कर दिया। मैं हिचकिचा रही थी कि किस हद तक जवाब देना मुनासिब है। अली अल्लाह मदद फरमा। अगरबत्ती लोबान जो है, जब हम वो एक्ट करते हैं, अगेन वो पाकीज़गी के लिए है कि हमारे अंदर, हम जानते हैं कि जब मेडिकली किसी चीज को स्टराइल करना हो तो आप जो है वो फायर पे अगर इसको गर्म कर लेते हैं तो वो स्टराइल हो जाती है, इन्फेक्शन से बैक्टीरिया जो है वो खत्म हो जाते हैं। तो आग या हीट या धुआं वो अगेन रिप्रेजेंट करता है पाकीज़गी को, कि हम जो है डर्ट को हटा रहे हैं और क्लीन कर रहे हैं। खुशबू जो है वो आला लेवल पर एक रूहानी ब्लेसिंग है। खुशबू का जो माजिजा है वो रूहानी ब्लेसिंग है, और जब जैसे जैसे हम तरक्की करते हैं तो उसके माना भी हमें समझ में आते हैं। जिस तरह से हमारे पास 5 सेंसेस हैं, हमारी आंखों से हम देखते हैं न्यास की क्रिया को, हाथों से हम हाथ में फील करते हैं, ये तमाम चीजें हम सेंसेस इस्तेमाल करते हैं। जो खुशबू का जो सेंस है वो हमारा नाक है। नाक जो है, नाक की जो तावील है वो इमाम है। इंसान अगर सो जाए वो कोई फंक्शन नहीं करता होता है, आराम से वो सोया हुआ होता है, लेकिन नाक जो है वो सांस का काम जारी रखता है। इमाम जो है वो हमेशा अपना काम जारी रखता है। खुशबू की जो सेंस है वो नाक के जरिए से महसूस होती है। जब हम इल्म और अमल, जिक्र और इबादत में तरक्की करते हैं तो खुशबू का माजिजा होता है। तो सिंबॉलिकली जब हम अगरबत्ती करते हैं तो इसमें 2 मीनिंग छुपे हुए हैं, एक पाकीज़गी का और एक नाक के सेंस को इस्तेमाल करने का। रिमेंबर, ये तमाम चीजें जो प्रैक्टिसेस हैं वो दावत है हमारे लिए, इनविटेशन है कि अपने सेंसेस को, कौन से सेंसेस को, बातनी सेंसेस को खोलो ताकि तुम बातिन को देख सको। जाहिर को हमें इस्तेमाल करना होता है बातिन के अंदर बढ़ने के लिए। जाहिर जो दरवाजा है बातिन को पाने के लिए, लेकिन जाहिर का दरवाजा उस वक्त हटता है जब हम इल्म और अमल, जिक्र और इबादत से इन चीजों को समझते हैं, तब जाके हम बातनी आंख, बातनी कान, बातनी सेंसेस को जो है हम खोल सकते हैं और उसका एक्सपीरियंस कर सकते हैं। उम्मीद है कि ये जवाब तसल्ली बख्श होगा। इंशाल्लाह वक्त के साथ साथ, तरक्की के साथ साथ इसके बहुत सारे माना, बहुत सारी तावीलात हो सकती हैं। एक और सवाल मुझे यहाँ थैंक नजर यू आया, आपा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, कि न्याज पीने वक्त क्या बोलना चाहिए। तो हमने रिलीजियस स्कूल में मिशन क्लास में सीखा, न्याज की प्याली हाथ में लेके दिल में कहना, नूर मौलाना शाह करीम हुसैनी हाजिरी मां फरमा, और फिर जो है वो या अली या मोहम्मद कहा जाता है, तो हम न्याज पी लेते हैं। तो ये तो एक प्रैक्टिस थी जो हमें बचपन में सिखाई गई। अब अगर हम ये प्रैक्टिस करते हैं तो कोई लॉजिक नहीं बनती है। जो इमाम ने फरमान में फरमाया, हम फरमान को देखते हैं कि इमाम ने फरमाया हमें कि हमें दुआ करनी है। हमें क्या करना है? दुआ करनी, और उस लाइन का पूरा इस्तेमाल करके हमें दुआ करना है। जब हम न्याज तक पहुंच जाए, न्याज को हम हाथ में लें, तो हाँ, हमें इमाम का नाम लेना चाहिए कि या मौला, तेरे नाम से, तेरे से हम सारी दुआ करते हैं, या मौला नूर मौलाना शाह करीम हुसैनी हाजी इमाम फरमान। जब हम फरमान कहते हैं तो इसका मकसद ये, इसके माना ये कि या मौला मैं तेरी इताअत में हूं, फरमान। और सामने वाला कहता है या अली या मोहम्मद, कि बेशक किसका फरमान है? अली का और मोहम्मद का। अली जो हमारे पहले इमाम, पैगंबर जो हमारे आखिरी पैगंबर, पहले पीर इस्माइली तरीके में, या अली या मोहम्मद के नाम से हम इस फरमान को मान लेते हैं और न्याज को पी लेते हैं। तो आई होप मैंने मुखी जिन्होंने ये सवाल किया है, ये जवाब काफी होगा। अगर नहीं है तो आप सवाल कर सकते हैं। कोई और सवाल? चैट पे भी मुझे कोई क्वेश्चन नजर नहीं आ रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो फिर हम मौला से दुआएं करते हैं कि या मौला, आज हमने इस इल्मी सेशन में मौला तेरी बातें कुछ सीखी, कुछ लर्न करी मौला, कुछ चाहा कि तेरा इश्क दिल में पैदा हो मौला, कुछ आजिजी को सीखें, कुछ आशिकी को सीखें मौला, और तेरे नूर में मौला करीब से करीब होते जाए मौला। ये हम तमाम की ख्वाहिशात हैं मौला।
یا مولا ہم تمام اسماعیلی جماعت کے لیے دعا کریں گے مولا کہ تمام اسماعیلی جماعت کو حقیقی علم سے روشناس کر مولا. یا مولا تو تمام جماعت کو تیری شناخت عنایت کر مولا. یا مولا تمام جماعت کی ہر مشکل کو تو آسان کر مولا. یا مولا یہ کووڈ-19 کی بیماری مولا تو عالم انسانیت پر رحم فرما، اس بیماری کو تو دور دفع کر مولا. یا مولا تمام جماعت کی ہر نیک امید کو تو پورا کر مولا. یا مولا یہاں جتنے ساتھی جمع ہیں مولا، جو بھی ان کے دل کے اندر خواہشات ہیں مولا، تیرے عشق کو لے کے، تیرے علم کو لے کے، تیرے نور کو لے کے مولا، تو ان کی خواہشات کو پورا کرنا مولا. یا امام زمان، یا مولانا انت قوتی وانت سندی ولیکت کالی، یا حاضر یا موجود یا شاہ کریم الحسینی، انت الامام الحق المبین، اللہم لک سجودی و طاعتی. شکر للہ والحمد للہ، شکر للہ والحمد للہ. تمام ساتھیوں کو یا علی مدد.